अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज के जो गेस्ट हैं वो हैं जी शेर अफजल मरवत साहब। और शेर अफजल मरवत साहब का कहना है कि इस्लामाबाद 24 नवंबर को हम आएंगे, धरना देंगे, पुरअमन धरना देंगे, क्योंकि हमने जलसे भी कर लिए, जुलूस भी कर लिए, लेकिन इनके सर पर जूं तक नहीं रहेंगी। अब हम इस्लामाबाद आएंगे और कोई माई का लाल हमें नहीं रोक सकता जब तक खान साहब की रिहाई मुमकिन नहीं हो जाती। तो आइए पहले शेर अफजल मरवत साहब का खतरनाक वीडियो पैगाम देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं। नवंबर मुकर्रर हुई है। सारा दारोमदार जो है वो खलूस पे और स्ट्रेटेजी पे हैं कि कितने खलूस के साथ और किस अंदाज की स्ट्रेटेजी हम मुरतब करते हैं, क्योंकि अब एहतजाज में पर्सनल स्टेक्स इन्वॉल्व हैं। यानी कि मैं मिसाल दूं कि अगर मैं एहतजाज के लिए वीडियो पैगाम दूं और साथ में कहूं कि मैं मौजूद हूंगा, तो ये मेरी अपनी पर्सनल क्रेडिबिलिटी का भी सवाल है कि मैं फिर हर हालत में वहां पे रहूं और आखिर तक रहूं। तो लिहाजा स्ट्रेटेजी में जिम्मेदारियों की तफवीज इंतहाई अहमियत रखती है। और इसी के साथ ये भी देखना है कि मोबिलाइजेशन, मोटिवेशन, सोशल मीडिया पे पाकिस्तानियों को मोटिवेट करना और स्ट्रेटेजी बनाना, ये और फिर टीयर 1, टीयर 2, टीयर 3 की लीडरशिप फराम करना, मुतबादिल लीडरशिप फराम करना, ये सारी चीज़ें हैं जो फैसला होनी है। और ये बात आपकी दुरुस्त है कि ये हतमी एहतजाज हैं, क्योंकि जल्द से जुलूस, रैलीज, कन्वेंशन तो हमने बेतहाशा कर ली है। कोई कान पे जूं तक नहीं रहेंगी है इनकी, ना कोई नरमी आई है, बस रोज बरोज जो है हम एट द रिसीविंग एंड है। तो लिहाजा कोई रास्ता, कोई ऑप्शन तो छोड़ा ही नहीं है सिवाय इसके कि अब हम तमाम किश्तियां जला के आ जाएं और उनको कहें जी जो करना है कर ले, मारना है तो मार लो। ले जो जिस तरह ये अपने अफआल पे डटे हुए हैं, गलत काम भी करते हैं, गैर कानूनी काम भी करते हैं, जराइम का इर्तिकाब भी करते हैं, कैमरे के सामने भी करते हैं, और कहता है जिसने जो उखाड़ना है उखाड़ लो। तो लिहाजा अब जो है हम अगर एहतजाज के लिए आते हैं तो ये हतमी होगा। हम फिर जो है अपने आप को अल्लाह की रहम करम पे और इनकी सवाबदीद पे छोड़ेंगे। गोलियां बरसाते हैं, टीयर गैस करते हैं। हमने आईन और कानून के दायरे के अंदर रहते हुए एक पुरअमन एहतजाज और धरना देना है। किया है कि इनफरादी इख्तिलाफात हो सकते हैं, लेकिन पार्टी के अंदर खान के कास पे, खान की रही पे कोई मुखालिफ नजरिया या मुखालिफ वर्जन नहीं है। दूसरी बात यह है कि मैंने उस वक्त भी कहा था, आज फिर कह रहा हूं, क्योंकि वक्त आने वाले दिनों में यह साबित होगा कि ये जो भी एहतजाज का तरीक़ाकार है, इस एहतजाज के तरीक़ाकार में स्टेक होल्डर्स को इन्वॉल्वमेंट मस्ट है। इस तरह के एहतजाज का तरीक़ाकार कहीं वजह हो जाए, किसी को एतमाद में न लिया जाए, किसी को फराइज तफवीज़ न किए जाए और आखिर टाइम पे कहें कि जी अब जो है आगे बढ़ना है, तो ऐसी सूरतों में वही जो 22 अगस्त का हुआ था कि हमें कोई इल्म ही नहीं था। 22 अगस्त को हमने कहा जी कि अगर जलसा नहीं हुआ तो हमारे साथ जो भी हमने अपने लिए अल्फाज मुंतखब किए थे और फिर नहीं हुआ, लेकिन हमें कोई इल्म ही नहीं था। तो लिहाजा इस दफ़ा मैं आपको अर्ज करूँ ना कि मैं तो बेसिकली 11 अप्रैल से लेकर अभी तक जो है फैसला साजी का हिस्सा नहीं रहा हूँ, लेकिन अभी मैंने इस एहतजाज के हवाले से खान साहब को इस्तदा की थी कि मैं इसमें इन्वॉल्व होना चाहता हूँ, क्योंकि हम इसमें परफॉर्म करना चाहते हैं और इसमें पर्सनल क्रेडिबिलिटी इन्वॉल्व है। तो लिहाजा जब तक फैसला साजी में बैठ के खुद हम पुर यकीन हो कि वाकई एहतजाज पूरे खलूस के साथ हो रहा है, और इंशाल्लाह हमें यकीन है कि जो अली अमीन खान है या जो दीगर क़ियादत है वो जिस तरह उन्होंने बयानात भी दिए हैं, इस दफ़ा जो है एहतजाज जो है वो मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। उन्होंने कहा था, लेकिन अब मुझे इल्म नहीं है, क्योंकि शायद इसको सीग़ा राज में रखा जा रहा है कि एहतजाज कमेटी बनी है, अगर बनी है तो किन अफराद पे मुश्तमिल है और इसकी कोऑर्डिनेशन कौन कर रहा है, इसके मीटिंग्स किस तरह होंगी। फिल वक्त ये अंदरूनी मामलात हैं, लेकिन मुझे अभी तक कोई इल्म नहीं है। मेरा मुख्तसर सा मौक़िफ़ है वो ये है कि मैंने अपने तई पूरी कोशिश कर ली कि मेरे जो कैपेबिलिटीज हैं उनको इस्तेमाल में लाया जाए खान की रिहाई के लिए। खान को भी मैंने इस्तदा की, पार्टी को मीडिया पे 20 दफा कहा। अब मैंने ये फैसला किया है
کہ جو کردار خان یا پارٹی مناسب سمجھتی ہیں اگر دیتی ہے اور کوئی ذمہ داریاں تفویض کرتے ہیں اور احتجاج میں کوئی ڈیوٹی دیتے ہیں تو میں ان کو احسن طریقے سے ادا کروں گا. لیکن اگر بالفرض بوجوہ کوئی نہیں دیتے ہیں تو میں آرام کروں گا. یہ حکومت اور مرکزی حکومت اور یہ اسٹیبلشمنٹ یہ سب اگر ووٹ کے ناخن لیں تو ان کو احساس ہوگا کہ خان کو اندر رکھ کے وہ اپنی پیروں پہ کلاڑی مار رہے ہیں. خان تو یہ جیل کی صعوبت 5 اگست 2023 سے لے کر آج تک شہرت اور پاپولیرٹی کے معراج پہ تو اسی جیل نے پہنچا دیا ہے. سیاست جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی اوون چودھری صاحب کی سیاست کی طرح محدود ہو گئی ہے. نہ یہ سیاست میں رہے, حکومت جو ہے قبضے کی ہے. تو لہٰذا خان کو مزید جیل میں رکھ کے ان کے کون سے مقاصد پورے ہو سکتے ہیں؟ الٹا خان کو جیل میں رکھ کے خان کے ساتھ پورے ملک پوری دنیا کی ہمدردیاں ہو گئی ہے اور غلطیوں پہ یہ غلطیاں کرتے جا رہے ہیں. بے ڈنگے انداز میں لوگوں کو اٹھانا, اغوا کرنا ہے, میں نے اس کو خریدنا فلاں, میں نے اس کو خریدنا فلاں ترمیم فلاں ترمیم, یہ سب کچھ لوگ گھاس تو نہیں کھاتے ہیں. تو لہٰذا اس خیر گرفتاری تو کوئی چیز ہی نہیں ہے نا. یہ تو کوئی گرفتاری کے لیے کیا تیار ہونا ہے, وہ تو ہر وقت ہم جس روز, یہ تو اب جنگل کا قانون ہے تو لہٰذا ہر روز ہم تیار ہوتے ہیں جب نکلتے ہیں, کیونکہ گرفتاری کے لیے اب تو کسی جرم کی ضرورت نہیں ہے نا. ان کی مرضی ہے, ان کی ثوابدید ہے, جب چاہیں اٹھا لیتے ہیں. اور اگر یہ کریک ڈاؤن کریں گے اور ظلم کریں گے تو میں آپ کے تواتر سے کہنا چاہتا ہوں کہ کریں اور کریں, جتنا زیادہ کر سکتے ہیں کر لیں تاکہ ان کا مکروہ چہرہ پوری دنیا دیکھے. ہمارے ساتھ تو 2 سال سوا 2 سال سے اتنا ظلم ہو گیا کہ اب ہم اس کے عادی ہو گئے, گرفتاریوں کے, مار پیٹ کے, گولیوں کے. کتنے ہمارے ورکر شہید ہوئے, زخمی ہوئے, حتیٰ کہ خان خود زخمی ہوا, خان پہ ٹیئر گیس ہوئے. ہماری تمام قیادت جیل جو ہے یاترا کئی دفعہ کر چکی ہے. تو لہٰذا اس سے آگے یہ ہمارا کیا بگاڑیں گے؟ البتہ ہمارے ورکرز کو ابھی جو انہوں نے گرفتار کیا, بہت مارا پیٹا تھانوں میں, پھر جیل میں 28 لوگوں کو 5 افراد کے سیلوں میں بند کیا گیا تھا. ان ساری چیزوں کے لیے ذہنی طور پہ ہم تیار ہیں اور یہی پیغام ہم پاکستان بھر میں پھیلا رہے ہیں کہ جس نے بھی آنا ہے یہ سوچ کر آئے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ وحشت کا عالم ہے. انہوں نے دنیاوی مقاصد کے لیے, اصول کے لیے اپنے اس غیر قانونی قیام کو دوام یا طوالت دینے کے لیے سب کچھ کرنا ہے, اور ہم نے عوامی طاقت کے زور پہ ان عوامی طاقت کے زور پہ ہم نے پوری دنیا کو یہ بتانا اور دکھانا ہے کہ ہر قسم کی مافیاز جو ہیں عوام کی طاقت کے سامنے ہیچ ہو جاتے ہیں. مرنے کی بات تو ہم نے نہیں کی ہے, مرنے کی بات کی ہے کہ اگر مارنا ہے تو مار لو, جس طرح پہلے ان لوگوں نے آج تک 2-2.5 سال میں ہمیں مارتے آئے ہیں. نہ ہم نے مسلح تحریک کی بات کی ہے, نہ بندوق کی بات کی ہے, اور نہ ہم نے انتشار کی بات کی ہے. ہم نے 24 نومبر کی بات کی ہے, اور آئین کا آرٹیکل 16 اگر آئین میں نہ ہوتا تو ہم احتجاج ہی نہ کرتے. آئین پاکستان ہمیں حق دیتا ہے کہ احتجاج کرو, یعنی ان کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بھی کرتے پھریں, غنڈہ گردی کریں, بدماشی کریں, اغوا کریں, مارے پیٹے, گھروں میں گھسیں, احتجاج جو ہے یہ آپ نے نہیں کر. یہ تو ناظرین آپ نے شیر افضل مروت صاحب کی بات چیت سنی, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم خان کی کال پر جو ہے وہ اسلام آباد آ رہے ہیں, تو کسی مائی کے لال کی جرت نہیں کہ جو ہمیں اسلام آباد آنے سے روک سکے. ہم نے جلسے بھی کیے, جلوس بھی نکالے, لیکن کسی کے سر پر جوں تک نہیں رینگی, کیونکہ ہانس کی رہائی جو ہے وہ ممکن نہیں. کوئی کیس نہیں ہے, تمام کیسوں میں ان کو ضمانت ہے, لیکن ان کی رہائی جو ہے یہ لوگ ہونے نہیں دے رہے. اب ہم اسلام آباد آئیں گے, اور جب تک خان صاحب کی رہائی ممکن نہیں ہو جاتی تب تک ہم اسلام آباد میں بیٹھے رہیں گے. تو یہ تھا جی آج کا پروگرام, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.